یہ मोनाको है, दुनिया का दूसरा छोटा मुल्क है जिसे आप सिर्फ 2 घंटे में घूम सकते हैं। मगर यहाँ अयाशी आपकी सोच से भी ज़्यादा है और यहाँ के लग्जरी लाइफ भी देखने से ताल्लुक़ रखती है। इस मुल्क में आपको हर कोई अरबपति मिलेगा। यहाँ लोग इतने अमीर क्यों हैं? यहाँ पे कौन कौन सी नौकरियाँ मौजूद हैं? यहाँ का वीज़ा और नेशनैलिटी आप कैसे हासिल कर सकते हैं? इतना अमीर मुल्क मगर यहाँ ना कोई फ़ौज है और ना ही कोई एयरपोर्ट है। इसकी क्या वजह है? ये सब कुछ आपको बताएंगे आज की वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम प्रिंसिपैलिटी ऑफ मोनाको है। ये दुनिया का दूसरा छोटा मुल्क है जो फ्रांस के जनूबी साहिल पर वाक़ है, जो शानदार ज़िंदगी, कसिनो और फार्मूला 1 रेस के लिए मशहूर है। आप जानकर हैरान होंगे, इस मुल्क के 75% लोग अरबपति हैं। इस मुल्क का कुल रकबा सिर्फ 2 मुरब्बा किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसको आप पैदल सिर्फ 2 घंटे में घूम सकते हैं। इस कंट्री की कुल आबादी 40,000 लोगों पर मुश्तमिल है। इस मुल्क में ट्रेन का बहुत अच्छा निज़ाम मौजूद है। ट्रेन के ज़रिए आप दूसरे मुल्कों में भी जा सकते हैं और दूसरे मुल्कों से इस मुल्क में ट्रेन के ज़रिए भी आ सकते हैं। एक तरफ फ्रांस और दूसरी तरफ समंदर है। पूरी दुनिया से लोग अयाशी करने इस मुल्क में आते हैं। इस मुल्क में लग्जरी कार्स और यॉट आपको हर जगह नज़र आएंगी। इस छोटे से मुल्क की जीडीपी $9 बिलियन है। यहाँ के लोगों की एवरेज इनकम $2,40,000 सालाना है, जो पाकिस्तानी 6 करोड़ 70 लाख के बराबर है। मतलब यहाँ हर कोई करोड़पति है। सोचने की बात यह है कि ये छोटा सा मुल्क कैसे इतना अमीर है। इस मुल्क की आमदनी का सबसे बड़ा जरिया गेमिंग और गैम्बलिंग है। दुनिया भर के करप्ट पॉलिटिशियन और मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले इस मुल्क में अपना पैसा लाते हैं और जुआ खेलते हैं। इसके बाद उनको उसकी रसीद दी जाती है कि ये पैसा उन्होंने जुए में जीता है, जिसके बाद ये तमाम ब्लैक मनी वाइट हो जाती है। दूसरी बड़ी वजह इस कंट्री का टैक्स फ्री होना है। इसी वजह से दुनिया के बिलियनर इस मुल्क में अपना पैसा लेकर आते हैं। इस मुल्क के अमीर होने की एक सबसे बड़ी वजह कसिनो है, जिसका नाम मोंटी कार्लो कसिनो है। ये 1869 में खोला गया, लेकिन सवाल पैदा होता है कि ये कसिनो इतना अहम क्यों है और क्यों खोला गया। इसको जानने के लिए हमें तारीख में जाना होगा। ये बात है 12वीं सदी की। इस इलाके पर मुकम्मल तौर पर रोमन एम्पायर का कब्जा था। रोमन एम्पायर के बाद ये इलाका इटली के पास चला गया। इटली के किंग के एडवाइज़र को ये इलाका अलाट कर दिया गया। इस फैमिली का नाम ग्रीमेल्डी था। उस वक्त उस इलाके पर मुकम्मल अजारादारी इस फैमिली की नहीं थी। और ये इटली के अंडर था। 1297 में इटली के हालात ख़राब होना शुरू हुए तो इस फैमिली ने मोनाको पर मुकम्मल अपना कब्ज़ा कर लिया। तारीख़ की किताबों से पता चलता है कि ये मोनाको में मोंक्स की शक्ल में दाखिल हुए और लिबास में हथियार छुपाए हुए थे। 14वीं सदी में ये इलाका दोबारा स्पेन के पास चला गया, लेकिन ये फैमिली इस इलाके को नहीं छोड़ना चाहती थी और ना ही जंग कर सकती थी। इस फैमिली ने स्पेन से ये इलाका ख़रीदने का फ़ैसला किया। 1419 में ये इलाका कुछ शराइत पर स्पेन से ख़रीद लिया। 1793 में फ़्रांस ने इस इलाके को अपने कब्ज़े में ले लिया, लेकिन 1861 में मोनाको को फ़्रांस से मुकम्मल आज़ादी मिल गई। लेकिन आज़ादी इस शर्त पर मिली कि 2 इलाके फ़्रांस को देने पड़े, जहाँ से मोनाको मुल्क अपना सारा पैसा कमाता था। कमाई करने वाले दोनों इलाके जब फ्रांस को दे दिए गए तो मोनाको मुल्क मुआशी बहरान में चला गया। मोनाको के प्रिंस चार्ल्स ने फैसला किया कि यहाँ कसिनो खोला जाए और दुनिया के अमीर लोगों को यहाँ लाया जाए और मुकम्मल तौर पर इस मुल्क को टैक्स फ्री कर दिया जाए, जिसकी वजह से दुनिया के अमीर और अयाश तरीन लोगों ने इस मुल्क का रुख करना शुरू कर दिया, जिससे मोनाको की दौलत में तेज़ी से इजाफा होना शुरू हुआ। इतनी दौलत इकट्ठी हो गई कि अपनी आवाम से टैक्स लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी और आज तक ऐसे ही चल रहा है। यूरोप में 19वीं सदी तक जुए खानों पर मुकम्मल पाबंदी थी, जिसका फ़ायदा मोनाको को हुआ। और दूसरा, ये इलाका लग्जरी लाइफ के लिए भी बेहतरीन माना जाता था। लग्जरी होटल, लग्जरी रेस्टोरेंट आपको यहाँ हर जगह नज़र आएंगे। आपको एक हैरान कुन बात बताती चलूँ, इस कंट्री ने पूरी दुनिया के लिए जुए को आम कर दिया, लेकिन आज भी इस मुल्क के रहने वालों पर जुआ खेलने पर मुकम्मल पाबंदी है। इस मुल्क में बेरोज़गारी की शरह सिर्फ 2% है। आपको इस कंट्री में गरीब ढूंढने से भी नहीं मिलेंगे। दुनिया में सबसे ज़्यादा महंगे घर और बिल्डिंग भी इस मुल्क में हैं। 3 मुरब्बा फीट ज़मीन की कीमत $50,000 है, जो पाकिस्तानी 1 करोड़ 30 लाख के बराबर है।
اگر آپ 1100 اسکوائر فٹ کا پلاٹ لیتے ہیں تو آپ کو پاکستانی 5 ارب روپے کا ملے گا۔ اس ملک میں استعمال ہونے والی کرنسی یورو ہے، جو پاکستانی 290 روپے کے برابر اور انڈین 85 روپے کے برابر ہے۔ دنیا کا سب سے مہنگا پینٹ ہاؤس بھی اس ملک میں موجود ہے، جس کی مالیت $335 ملین ہے۔ فارمولا 1 ریسنگ کے بارے میں تو آپ نے سنا ہوگا۔ یہ اس ملک کی سب سے مشہور گیم ہے۔ یہ دنیا کا واحد ملک ہے جس کے پاس ایک الگ سے فارمولا 1 ریس کا ٹریک موجود نہیں ہے، بلکہ پورے ملک کی سڑکوں کو ٹریک بنا دیا جاتا ہے اور دنیا کے امیر ترین لوگ اسے دیکھنے آتے ہیں۔ اس ملک کی نیشنلٹی کے لیے آپ کو بینک میں $5 لاکھ رکھنے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ پراپرٹی خریدیں اور آپ کے پاس نوکری یا اپنا بزنس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد 3 سال کا آپ کو ریزیڈنس کارڈ ملے گا اور 10 سال بعد پرنس کی مرضی سے آپ کو نیشنلٹی دی جائے گی۔ اس ملک میں آپ کو ایئرپورٹ نہیں ملے گا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے پھر کیسے اس ملک میں جا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو موناکو سے 30 کلومیٹر کے فاصلے پر فرانس کے ایئرپورٹ پر آنا پڑے گا۔ وہاں سے بس، ٹرین اور ٹیکسی پر بیٹھ کر آپ موناکو آ سکتے ہیں۔ موناکو کی 40,000 کی آبادی میں صرف 22% لوگ موناکو کے ہیں، باقی دوسرے ممالک سے آ کر آباد ہوئے ہیں۔ موناکو کی اپنی کوئی آرمی نہیں، لیکن فرانس کی آرمی موناکو کے دفاعی معاملات دیکھتی ہے۔ اس کے علاوہ فرانس سے ان کا ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، اگر یہ فیملی ختم ہو جائے تو یہ ملک فرانس کا حصہ بن جائے گا۔ موناکو امیر اور خوشحال ملک کے طور پر جانا جاتا ہے۔ دوسرے ممالک کی نسبت کرائم کی شرح کم ہے، جس کی وجہ سے اسے دنیا کا محفوظ ترین ملک بھی مانا جاتا ہے۔ سنگاپور کی طرح یہ بھی سٹی اسٹیٹ ہے اور اس کا کوئی بھی کیپٹل نہیں ہے، بلکہ موناکو کنٹری بھی اور موناکو ہی کیپٹل ہے۔ موناکو میں آپ کو ایک بھی مسجد نہیں ملے گی۔ 300 افراد مسلم ہیں اور 80% آبادی کیتھولک ہے۔ اس کنٹری میں زیادہ تر اٹالین، فرینچ اور انگلش بولی جاتی ہے، لیکن آفیشیل زبان مونیگیسک ہے، جو بہت کم لوگ بولتے ہیں، لیکن اس زبان کو زندہ رکھنے کے لیے اب اسکول میں پڑھائی جاتی ہے۔ موناکو یورپین یونین کا رکن ہے، لیکن یہ شینجن ممالک میں شامل نہیں ہے۔ ثقافتی لحاظ سے بھی یہ ملک بہت اہم ہے، جو پوری دنیا کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ آبادی تو صرف 40,000 ہے، لیکن ٹورسٹ 90 لاکھ سالانہ آتے ہیں، کیونکہ یہاں ہر طرح کا عیاشی کا سامان آسانی سے مل جاتا ہے، جس میں پہلے نمبر پر مونٹی کارلو کسینو ہے۔ ٹورسٹ کے اتنی بڑی تعداد میں آنے کی وجہ گرینڈ پکس بھی ہے، جسے لاکھوں لوگ دیکھنے آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہر سال یاٹ شو بھی کیا جاتا ہے، جس میں دنیا کے لگژریس یاٹ دکھائے جاتے ہیں۔ عام طور پر یہ فیسٹیول ستمبر میں لگایا جاتا ہے۔ آپ موناکو میں پرنس پیلس کا بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ یہ اندر سے بھی بہت لگژری ہے۔ جو لوگ بیچز کو پسند کرتے ہیں ان کے لیے بیچز بھی موجود ہیں، لیکن اس کنٹری میں فحاشی بھی عروج پر ہے اور جسم فروشی بھی اس کنٹری میں قانونی حیثیت رکھتی ہے۔ اس ملک میں آپ کو خوبصورت ترین رشین لڑکیاں بھی آسانی سے مل جاتی ہیں۔ ٹورسٹ جاپان گارڈن کا بھی ضرور وزٹ کرتے ہیں، جہاں آپ کو قدرت کا پرسکون نظارہ دیکھنے کو ملے گا۔ اس ملک کا لٹریسی ریٹ 100% کے قریب ہے، مطلب پورا ملک ہی پڑھا لکھا ہے۔ اس ملک میں صرف ایک یونیورسٹی موجود ہے جس کا نام انٹرنیشنل یونیورسٹی آف موناکو ہے۔ اس ملک میں رہنے کا خرچہ 6,000 یورو سے 8,000 یورو ماہانہ ہے، جو پاکستانی تقریباً 20 لاکھ کے برابر ہے، جس میں آپ کو صرف ایک کمرہ دیا جاتا ہے اور اس میں کھانے پینے کا خرچہ شامل ہے۔ اگر بات کی جائے اس ملک کے ویزا کی تو آپ کو اس ملک میں جانے کے لیے فرانس کا ویزا لینا ہوگا۔ پاکستان میں اس کی ایمبیسی موجود نہیں ہے، آپ کو فرانس کی ایمبیسی میں جانا پڑے گا۔ اس کنٹری میں جابز بھی موجود ہیں، جس میں اکاؤنٹنٹ، ہوٹل مینجمنٹ اور IT کی جاب سب سے زیادہ ہیں، اور یہاں پر آپ کو بہت سے لگژری ہوٹل بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ اس ملک کے 3 بہترین ہوٹل یہ ہیں۔ ہوٹل ڈی پیرس موناکو، یہ ہوٹل اپنے شاندار سمندری نظاروں اور لگژری سوٹس کے لیے مشہور ہے۔ مونٹی کارلو بھی، یہ ہوٹل موناکو کی علامت ہے اور یہاں ایک کسینو، سپا اور ایک خوبصورت باغ بھی ہے۔ 4 سیزنز ہوٹل موناکو، یہ ہوٹل اپنے جدید ڈیزائن اور اعلیٰ سہولیات کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ملک کے خوبصورت ساحلوں کا بھی نظارہ کر سکتے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی موناکو ملک کے بارے میں چھوٹی سی ڈاکومنٹری ویڈیو۔ کیسی لگی آپ سب دوستوں کو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو شیئر کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔